आज फलां इलाका तालिबान के कंट्रोल में आ गया, और यहाँ तक कि काबल से वो 100 मील दूर तक वो पहुंच चुके हैं। जो ग्रेट कौमें हैं वो मुश्किल वक्त में अपना लोहा मनवाती हैं और मुश्किल वक्त में उनकी पहचान होती है। अमेरिका ने 20 साल बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दोस्तों, यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका अपने एलाइज के साथ दुनिया का बेहतरीन असला, दुनिया की बेहतरीन अफवाज वो 20 साल तक अफगानिस्तान में जंग के बाद अब दुम दबाकर भाग रही है। ये खबरें नई नहीं है, पिछले 2 महीने से आप देख रहे हैं कि जब से अमेरिका ने अपना इनखला तेज किया है और उम्मीद ये की जा रही है कि इस महीने के आखिर तक वो मुकम्मल अफगानिस्तान से निकल जाएंगे। उस वक्त से लेकर अब तक आप रोजाना देखते हैं कि आज की खबर में फराते शेर अपने जंगजुओं के साथ वो तालिबान के साथ मिल गया और मज़ार शरीफ, कंदूज, हरात के इलाके और दीगर अजला पर, सूबों पर तालिबान कंट्रोल कर रहे हैं। और यहाँ तक कि वो 100 मील के फासले तक रह गए हैं, यानी काबल से वो 100 मील दूर तक वो पहुंच चुके हैं। और पहले जो अमेरिका कह रहा था कि तकरीबन 2 साल उनके निकलने के बाद तालिबान जो है वो अफगानिस्तान पर कब्जा कर लेंगे, फिर कहा कि नहीं 1 साल बाद, और अब कह रहे हैं कि कपल मंथ के अंदर अंदर तालिबान जो है वो पूरे अफगानिस्तान पर कंट्रोल कर लेंगे। तो ये खबरें तो चलती रहती हैं, आप देख रहे हैं। लेकिन मैंने जो आज बात करनी थी वो है हमारे मुल्क की अवाम का और सियासतदानों का, अपोजिशन का, लीडरों का अफसोसनाक, शर्मनाक और सबसे बढ़कर मीडिया का अफसोसनाक किरदार। देखें, कौमें जो हैं ये मुश्किल वक्त, मुश्किल हालात में उनकी पहचान होती है कि ये कौमें जो ग्रेट कौमें हैं वो मुश्किल वक्त में अपना लोहा मनवाती हैं और मुश्किल वक्त में उनकी पहचान होती है कि वो कितने पानी में है। यानी अमेरिका ने 20 साल, मुझे याद है 2001 में जब अमेरिका ने अफगानिस्तान का रुख किया और नेटो फोर्सेस और पाकिस्तान को भी कहा कि आप हमारे साथ हैं या नहीं, और वो अफगानिस्तान में आ गया और उनका कहना था कि हम चंद दिनों में, चंद हफ्तों में मिलिया मेट कर देंगे। और 20 साल तक उसने बेहतरीन फौज, बेहतरीन असला और अपने तमाम वसाइल को बरोकार लाते हुए उन्होंने जंग की, लेकिन उसके बावजूद उनको शिकस्त होगी। और यूरोपियन मीडिया देखें, वो अमेरिका की नेटो फोर्सेस की शिकस्त को भी वो उनकी फतह दिखाकर पेश कर रहा है। इसे कहते हैं 5th जनरेशन वार, यानी एक बयानिए की जंग है। वो शिकस्त खा चुके हैं, वो दुम दबाकर भाग रहे हैं, पाकिस्तान की मिन्नतें कर रहे हैं कि हमारे लिए आप कोशिश करें और हमें निकलने में मदद करें। इसके बावजूद वो इसको अपनी फतह करार दे रहे हैं कि हम जिस पर्पज के लिए, जिस मकसद के लिए यहाँ पर आए थे, हमने वो मकसद अचीव कर लिया है। लेकिन दूसरी तरफ हमारे सियासतदानों का, हमारी अवाम का, चंद एक साफियों, चंद एक लोगों को छोड़कर, सोशल मीडिया पर चंद एक जो यूट्यूबर हैं उनको छोड़कर हमारे मीडिया में क्या डिस्कस हो रहा है? आज कह रहे हैं जी मरियम नवाज के बेटे की शादी लंदन में हो रही है, वो डिस्कस हो रहा है। आज शहबाज शरीफ ने ये बयान दे दिया, पीडीएम अपना वजूद रख पाएगी या नहीं जरदारी के बारे में। यानी क्या हमारे हिस्से में यही लोग, यही चीजें हैं कि पाकिस्तान में जमहूरियत है या नहीं है? यही चंद खानदान जो हैं इनके बारे में हमारी सियासत इनके इर्द गिर्द घूम रही है। वोट को इज्जत दो, और ये जो सियासतदान हैं जिन्होंने इस मुल्क में करप्शन किया है वो मजे कर रहे हैं पूरी दुनिया में। और हमारी अवाम देखें, तो मेरे बात करने का मकसद ये था, होना तो ये चाहिए था कि आज हम पूरी कौम मुत्तहद हो जाते अपनी हुकूमत, अपनी एस्टेब्लिशमेंट, अपनी आर्मी के साथ। और हमारे मीडिया की ये जिम्मेदारी थी कि वो प्राइम टाइम में वो अमेरिका के साफियों को लेता, फोन कॉल, अमेरिका के पॉलिटिशियन से पूछता कि हम ये जो आपको कह रहे थे 20 साल से, हमारे लीडर और खास तौर पर हमारे पाकिस्तान के प्राइम मिनिस्टर इमरान खान साहब जो पिछले 20 साल से ये कह रहे हैं कि अफगानिस्तान में जंग किसी मसले का हल नहीं है, तमाम अफ्रीकन को इसका पॉलिटिकल हल निकालना पड़ेगा, वो बात सच होगी। तालिबान आज ज्यादा पावर में है। यानी अगर आप एक कंपैरिजन करें इसका कि 2001 में जब अमेरिका ने हमला किया था, उस वक्त तालिबान इतने मजबूत, इतने पावरफुल नहीं थे जितने वो आज हैं, और जितनी तेजी से वो आज फतवाहत कर रहे हैं 2001 में ऐसा नहीं था। तो अब एक सवाल बनता है कि अमेरिका ने 20 साल में क्या अचीव किया। ये तो अंधों को भी नजर आ रहा है कि अमेरिका जंग हार के वो यहाँ से भाग रहा है, इंडिया भाग गया है, अपने स्वार्थ खाने वो खाली कर रहे हैं, रात की तरीकियों में वो एयरपोर्ट से फरार हो चुके हैं। और हमारे मीडिया में क्या डिस्कस हो रहा है? मैंने आज ये देखिए, खबरें तो आप सुनते रहते हैं, मैंने जो बात डिस्कस करनी थी आज कि हमारे मीडिया में ये चीजें उठनी चाहिए थी। यानी शाम को 7-8 बजे जब एक प्राइम टाइम होता है, हर कोई टेलीविजन देखता है, उस वक्त हमारे मीडिया में ये बातें डिस्कस होनी चाहिए थी कि साफियों को बुलाया जाता, अमेरिकन पॉलिटिशियंस को बुलाया जाता, उनको मदऊ किया जाता कि बताएं, आप बताएं कि आपने क्या अचीव किया। ट्रिलियंस ऑफ डॉलर आपने यहाँ पर बर्बाद कर दिए और अब तुम यहाँ से भाग रहे हो। अशरफ गनी की हुकूमत जो है
یہ کہتے ہیں کہ کپل منتھس کی مہمان ہے، شاید اس سے پہلے بھی وہ دبردوس ہو جائے، تو امریکہ کیا اچیو کر کے گیا؟ ہمارے میڈیا میں یہی کرپٹ سیاستدان، ان کی سٹوریز اور لفافہ صحافی جو ہیں وہ انہی کے ارد گرد خبریں دے رہے ہیں۔ یعنی ہونا تو یہ چاہیے تھا کہ ہماری پوری قوم، اپوزیشن، سیاسی جماعتیں، دیکھیں پولیٹیکل پارٹی جو ہیں یہ ایک دوسرے پر تنقید کرتی ہیں اور تنقید کو سننا بھی چاہیے۔ مثبت تنقید معاشرے کا حسن ہوتا ہے، یہ انسان میں نخار پیدا کرتا ہے، قوموں کو آگے لے جاتی ہے۔ تنقید اچھی چیز ہے، لیکن وہ تنقید مثبت ہونی چاہیے۔ قومی ایشوز پر ہمیں سیاست نہیں کرنی چاہیے۔ ہونا تو یہ چاہیے تھا کہ ہمارے تمام سیاستدان جو ہے یہ حکومت کے ساتھ، ہماری افواج پاکستان کے ساتھ کھڑے ہو جاتے، اور ہمارے میڈیا میں یہ چیزیں ڈسکس ہونی چاہیے تھی کہ پاکستان نے جو موقف اختیار کیا تھا آج سے 20 سال پہلے، اب دنیا نے دیکھ لیا کہ پاکستان کا موقف درست تھا۔ افغانستان کا جنگ کوئی حل نہیں ہے، کیونکہ یہ افغانستان کی ہسٹری ہے۔ ہمارے وہ غیور بھائی باہر سے آ کر کوئی ان کو کنٹرول نہیں کر سکتا، تو یہ اندر سے وہ جس بھی پارٹی کو، جس بھی سسٹم کو وہ اپنے ہاں رائج کرے، تو پاکستان کا موقف یہی ہے کہ ہم اس کے ساتھ کھڑے ہو جائیں گے۔ لیکن بدقسمتی سے ان ایشوز پر بھی سیاست ہو رہی ہے، اور خاص طور پر یہ جو اپوزیشن ہے اور امریکہ کے لائک مائنڈڈ جو یہاں پر صحافی ہیں، جو لیڈر ہیں، وہ نہیں چاہتے کہ یہ چیزیں ڈسکس ہوں، اور وہ امریکہ اور اس کے لائک مائنڈڈ جو لوگ ہیں وہ ان ساری باتوں کا ملبہ جو ہے وہ پاکستان پہ ڈال رہے ہیں۔ کیوں بھی؟ اس کی کیا وجہ؟ ہمارے عام لوگ یہ کوشچن کرتے ہیں کہ یہ ملبہ پاکستان پہ کیوں ڈالا جا رہا ہے۔ دیکھیں اس کی وجہ یہ ہے کہ ہم میڈیا میں اتنے سٹرونگ نہیں ہیں۔ ہمارے میڈیا میں کچھ لفافے ایسے ہیں جو پاکستان کا بیانیہ آگے نہیں جانے دیتے۔ آپ امیجن کریں اگر اسی طرح کا موقف انڈیا کا درست ہوا ہوتا تو کیسے اس کے صحافی، اس کے پولیٹیشین، اس کی اپوزیشن، اس کی تمام پبلک وہ چیخ کر کہتی کہ دیکھیں ہماری باتیں سچی ہوگی، یہ ہماری فتح ہے۔ لیکن پاکستان کے بارے میں آپ اپوزیشن دیکھیں اور خاص حکومتی ارکان بھی دیکھیں، وہ اس ایشو کو اس طریقے سے بیان نہیں کر رہے جس طرح اس کو بیان کرنا چاہیے تھا۔ ہمارا موقف درست ہوا ہے، ہماری افواج پاکستان نے، ہماری جو ملٹری اسٹیبلشمنٹ ہے یا ہمارے جو موجودہ وزیر اعظم ہیں، انہوں نے جو سٹینس لیا تھا، انہوں نے جو بات کی تھی وہ آج درست ثابت ہوئی ہے کہ افغانستان میں جنگ کسی مسئلے کا حل نہیں ہے بلکہ پولیٹیکل سیٹلمنٹ ہونی ضروری ہے۔ لیکن ہمارا میڈیا اس بات کو بہتر طریقے سے بیان نہیں کر رہا۔ پوری قوم کو متحد ہونا چاہیے، یونٹی اختیار کرنی چاہیے، اور جو قومی ایشوز ہیں اس پر سیاست نہیں کرنی چاہیے۔ اور میں عوام سے بھی ایک مطالبہ کرتا ہوں، دیکھیں اندھے بہرے گونگے بن کر آپ نہیں رہ سکتے اس دور میں، ہوش کے ناخن لینے چاہیے۔ پوری دنیا میں یہ عیاں ہو چکا ہے کہ امریکہ جنگ ہار کر جا رہا ہے، اور ہمارے سیاستدان جو ہیں یہ کس کے بیانیے کو سپورٹ کر رہے ہیں؟ خاص طور پر جو بھگوڑے ہیں، جو ملک سے بھاگے ہوئے ہیں، یہ افغانستان کی کٹ پتلی حکومت اور امریکہ کی زبان بول رہے ہیں، اور پاکستان کی باتوں کو یہ غلط ثابت کرنے کی کوشش کر رہے ہیں۔ ایسا نہیں ہونا چاہیے، عوام کو کھڑے ہو جانا چاہیے۔ دیکھیں کرپشن ہے، بدعنوانی ہے، یہ آپ قانون بنا کر یا ترمیم کر کے آپ اس کو ختم نہیں کر سکتے۔ قوم میں شعور آنے سے یہ چیزیں ختم ہوتی ہیں۔ پوری قوم جو ہے وہ متحد ہو جائے اور کھڑی ہو جائے کہ ہم نے کرپشن، ہم نے ان بدعنوان لوگوں کو واپس اقتدار میں نہیں آنے دینا، کہ ان کے بچے تو پوری دنیا میں عیش و عشرت کر رہے ہیں، اور پاکستان کی غریب عوام جو ہے وہ ہر طبقے، ہر مکتبہ فکر سے، ہر مسلک سے، ہر گروہ سے، پاکستان کی جو غریب عوام ہے وہ بھوکی مر رہی ہے۔ اگر عوام میں یہ شعور آ جائے تو پھر انشاءاللہ تعالی ہماری قوم کامیاب ہو جائے گی۔ پوری قوم کو متحد ہونا چاہیے، اور پاکستانی میڈیا کو، پاکستانی اداروں کو پاکستان کے موقف کو واضح طور پر بیان کرنا چاہیے، اور امریکن سیاستدانوں کو، پولیٹیشینز کو، ان کی بیوروکریسی کو، ان کے صحافیوں کو پوچھنا چاہیے اب کہ تم کہتے تھے کہ ہم یہ کر دیں گے، وہ کر دیں گے، کیا کیا تم نے؟ تم تو بھاگ رہے ہو یہاں سے۔ ہمارا موقف درست ثابت ہوا ہے۔ تو میرے بات کرنے کا مقصد یہ تھا کہ پاکستانی قوم کو اب باشعور ہونا پڑے گا، اور پاکستان کے مفاد کی خاطر ہمیں ان ایشوز پر سیاست نہیں کرنی چاہیے، بلکہ پاکستان کے موقف کو درست طریقے سے پوری دنیا میں بیان کرنا چاہیے۔ تھینک یو ویری مچ۔ اللہ حافظ۔